बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ तमाम अहबाब खैर खैरियत से होंगे। तो ये वीडियो हज़रत पीर ज़ुल्फ़िकार अहमद नक्शबंदी की, जिसमें हज़रत कुछ अजीम कलमात बताएंगे और थंबनेल देखकर आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा वीडियो किस मुताल्लिक़ होने लगी है। तो आप वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, इंशाअल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक वक्तन फ़वक्तन मौका मुनासिबत के लिहाज से पहुँचते रहें। आइए वीडियो। गोरा हो, काला हो, अरबी हो, अजमी हो, पाकिस्तानी हो या किसी और मुल्क का रहने वाला हो, फरमाया मन गानू वाही दुकानू, कोई भी हो, कहीं भी रहने वाला, हम इन पर आसमान से बरकतों के दरवाजों को खोल देते। अल्लाह ताला अपने खजानों के दरवाजों को खोल देते हैं। ये हज़रत ज़ैद बिन आसिम नाम एक सहाबी थे, वो एक मरतबा मक्का मुकरमा से मदीना जा रहे थे। फरमाते हैं कि मैं अकेला था और थक गया था, तो मैंने एक खच्चर वाले को कहा कि मुझे मेरी मंजिल तक पहुंचा दो। उसने कहा मैं इतना किराया लूंगा, आप मेरे खच्चर पे बैठ जाओ। मैं बैठ गया, मुझे रास्ते का पता नहीं था। वो मुझे रास्ते से ले जाता एक ऐसी जगह लेकर पहुंचा कि जहां बहुत सारे इंसानों की लाशें, उनकी हड्डियां पड़ी हुई थी, खोपड़ियां पड़ी हुई थी। तो मैं हैरान हो गया। उस वक्त उसने खंजर निकाला और कहा कि देख, तुम जो है ना, वो जो कुछ है मुझे दे दो, मैं डाकू हूं और मैं इस तरीके से लोगों को लूटा करता हूं। उन्होंने कहा कि भाई तुम्हें माल का चाहिए तो मैं दे देता हूं, तुम मुझे कत्ल क्यों करते हो? उसने कहा कि नहीं, मैं तुम्हारा नाम निशान मिटाऊंगा, मैं तुम्हें जिंदा नहीं रहने दूंगा। तो ज़ैद बिन आसिम ने फरमाया, अच्छा अगर आप अपना काम करना ही चाहते हैं तो आप मुझे 2 रकअत नफल पढ़ने का मौका दे दें। उसने कहा तुमसे पहले वाले जो मुझे यही कहते थे कि 2 रकअत नफल पढ़ दो, नफल पढ़े, मैंने उनको कत्ल कर दिया। ये देखो खोपड़ियां पड़ी हुई हैं, किसी के नफल उसके काम नहीं आए। ये कह के उसने अपना खंजर संभाला कि अगर ज़ैद नाम पर हमला करे। जब उसने खंजर संभाला, एक जोरदार आवाज आई, ला तक़्तुल हो, इसको कत्ल मत करो। वो सहम गया, घबरा गया कि ये आवाज कहां से आई। थोड़ी देर बाद संभला और फिर उसने खंजर मारने की नीयत की, तो आवाज उससे ज्यादा जोरदार आई, ला तक़्तुलो। वो और सहम गया, घबरा गया। जब वो थोड़ा संभलने की कोशिश करके तीसरी मरतबा खंजर चलाने लगा, एक सवार नमदार हुआ, उसने ऐसा नेजा मारा कि ये बंदा मर गया। हज़रत ज़ैद जानो महफूज हो गए। उन्होंने सवार से पूछा तू कौन है? उस सवार ने कहा कि मैं एक फरिश्ता हूं, और जो बंदा या अरहमुर राहिमीन कह के अल्लाह को पुकारता है, अल्लाह मुझे उसकी मदद के लिए भेज देता है। जब आपने पहली मरतबा दुआ मांगी या अरहमुर राहिमीन, मैं उस वक्त आसमानों पर था, मुझे हुक्म हुआ जाओ मेरे बंदे की हिफाजत करो। जब दूसरी मरतबा या अरहमुर राहिमीन कहा, मैं आसमानी दुनिया तक पहुंच गया था, इसलिए ज्यादा जोर के साथ उसका आवाज आई। और जब आपने तीसरी मरतबा या अरहमुर राहिमीन कहकर पुकारा, तो मैं यहां पहुंच गया और मैंने उस दुश्मन को कत्ल करके तुम्हारी हिफाजत करूं। यूं अल्लाह ताला अपने बंदे की हिफाजत फरमाते हैं जो मुत्तकी होते हैं। गोरा हो, काला हो, अरबी हो, अजमी हो, पाकिस्तानी हो या किसी और मुल्क का रहने वाला हो, फरमाया मन गानू वाही दुकानू, कोई भी हो, कहीं भी रहने वाला हो, जो तकवा को इख्तियार करेगा वो क़यामत के दिन मेरा मुकर्रब बंदा होगा। अल्लाह ताला हमें तकवा की जिंदगी अता फरमाए और हमें नबी इस्लाम का कुर्ब खास अता फरमाए। फिर मुत्तकी बंदे पर अल्लाह बरकतों की बारिश नाज़िल फरमाते हैं। सुनिए कुरान अज़ीम निशान, अल्लाह फरमाते हैं वलौ अन्ना अहलल कुरा आमनू वत्तक़ौ, अगर ये बस्ती देशों वाले ईमान लाते और तकवा को इख्तियार करते, लफ़तहना अलैहिम बरकातिन मिनस समा, हम इन पर आसमान से बरकतों के दरवाजों को खोल देते। अल्लाह ताला अपने खजानों के दरवाजों को खोल देते हैं और मुत्तकी बंदे को इतनी बरकतें अता फरमा देते हैं। अब सवाल क्या होता है कि ये तकवा बंदे को मिलता कैसे है? हमारे मशाइख ने लिखा कि 3 असबाब हैं बरकत हासिल होने के। पहली बात कि इंसान रोजे रखता है तो उसको तकवा मिलता है। अल्लाह फरमाते हैं ऐ ईमान वालों, तुम्हारे ऊपर रोजों को फर्ज कर दिया गया जैसे कि तुमसे पहली उम्मतों पर फर्ज कर दिया गया, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। तो जो बंदा रोजे रखता है और रोजे की जिंदगी गुजारता है, अल्लाह उसको तकवा इख्तियार करते हैं। और दूसरी बात कि जो सच्चे लोगों की सोबत में रहता है, अल्लाह उसको तकवा इख्तियार करने की तौफीक देते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिकीन,
اے ایمان والو تقوی اختیار کرو اور سچوں کی صحبت میں رہو، یہ سچوں کی صحبت تمہیں متقی بنا دے گی۔ نبی اسلام نے ارشاد فرمایا لکل شیء معدن، ہر چیز کا ایک کان ہوتی ہے، ومعدن تقوی قلوب العارفین، اور تقوی کی کان عارفین کے دل ہوتے ہیں، ان کے دل تقوی سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، جو بندہ ان کی صحبت میں رہتا ہے اس کو بھی وہ تقوی کی نعمت نصیب ہو جاتی ہے۔ اور تیسرا سبب ہوتا ہے کہ انسان اللہ سے دعا کرے اور تقوی مانگے۔ نبی اسلام نے دعا سکھائی اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی۔ چنانچہ متقی بندے کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے۔ اللہ کے کرم کا کیا کہنا، آپ اندازہ لگائیے فرعون جو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا، جو ظالم بادشاہ تھا، اس نے بنی اسرائیل کے ہزاروں بچوں کو قتل کروایا۔ ایسا قاتل اور ظالم بادشاہ ایک مرتبہ پھنس گیا، کہتا گیا، دریا نیل کا پانی خشک ہو گیا اور اب کوئی صورت نظر نہیں آتی تھی۔ چنانچہ لوگوں کے نمائندے بادشاہ کے پاس آئے اور کہنے لگے جی آپ تو خدائی کے دعوے کرتے ہیں اور ہم پانی کو ترس رہے ہیں اور پانی نہیں ہے، آپ کوئی انتظام کریں کہ ہمیں پانی مل جائے۔ فرعون نے ان سے وعدہ کر لیا کہ ایک ہفتے بعد پانی آ جائے گا اور یہ قحط ختم ہو جائے گا۔ اب دن گزرتے گئے، کہتے ہیں کہ جب 2 دن باقی رہ گئے تو فرعون کو فکر ہوئی کہ پانی نہ آیا تو میری تو خدائی کا جھوٹا دعویٰ اس کی کلی کھل جائے گی اور میں لوگوں کے سامنے جھوٹا پڑ جاؤں گا، اب کروں تو کیا کروں۔ فرعون اپنے گھر سے نکلا، سر پہ تاج نہیں تھا، پاؤں میں جوتے نہیں تھے، اسی طرح اکیلا رات کی تاریکی میں دریا نیل کے پاس آ گیا کیونکہ گھر قریب تھا۔ دریا نیل کے اندر کھڑے ہو کے، وہ خشک تھا، پانی نہیں تھا، اس سے دعا مانگی اے اللہ میں لوگوں کے سامنے تو خدائی کا دعویٰ کرتا ہوں مگر دل میں جانتا ہوں کہ خدا تو اصل تو ہے، تو کائنات کو بنانے والا اور کائنات کو چلانے والا ہے۔ اے اللہ میں تجھ سے فریاد کرتا ہوں میری عزت رکھ لے اور ہمارے قحط کو دور فرما دے۔ کہتے ہیں کہ اس نے جب اللہ سے یہ دعا مانگی تو شور ہوا، اس نے جو ہے نا بھاگ کے جان بچائی کیونکہ دریا نیل میں پانی کا سیلاب آ چکا تھا۔ اب اندازہ لگائیے کہ فرعون جیسے ظالم کی دعا اللہ اگر قبول فرما لیتے ہیں، شیطان جو اللہ کا دشمن ہے اس نے اللہ سے دعا مانگی رب انظرنی الی یوم یبعثون، اے اللہ مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے دے۔ اللہ نے فرمایا انک من المنظرین، میں نے تجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے دی۔ جو پروردگار عالم شیطان جیسے دشمن کو مہلت دے دیتا ہے، فرعون جیسے دشمن کو اللہ اس کی دعا کو قبول فرما لیتے ہیں، ہم جیسے اگر کلمہ پڑھنے والے اللہ سے دعا مانگیں گے اللہ ہماری دعائیں کیوں نہیں قبول فرمائیں گے؟ اس لیے فارسی کا شعر ہے دوستانہ تجا کنی محروم، دوستوں کو آپ اللہ کیسے محروم کر سکتے ہیں؟ تو کے بعد دشمنان نظر داری، اے اللہ تو دشمنوں پر بھی نظر ڈال دیتا ہے، جب تو دشمنوں پر ایسی نظر ڈالتا ہے تو اتنا رحیم و کریم ہے۔ اے اللہ ہم تو کلمہ پڑھنے والے آپ کے دوست ہیں، تو ہمیں کیسے معلوم کر سکتا ہے؟ تو دعا ہے اللہ تعالیٰ آج کی اس محفل میں ہم پر خاص رحمت کی نظر فرمائے، ہمیں تقویٰ کی زندگی عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی، آپ نے سنی ہوں گی باتیں، حضرت نے جو دعائیں بتائی ہیں، عظیم کلمات بتائی ہیں، آپ کو جو سنے ہوں گے، آپ نے یاد کر لینا ان کو اور ان کو اپنی زندگی کا معمول بنا لینا، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ اور ویڈیو ہماری اچھی لگی تو لائک ضرور کر دیجیے گا اور چینل کو ہمارے سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ اسی طرح کی اور مزید انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچتے رہیں۔ تو ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔